अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में सेहत, तलीम, बाकी सारी सहूलियात के हवाले से अक्सर प्रॉब्लम रहती है और आज हम देखेंगे कि सेहत की सहूलियात कैसी हैं। आप गांव लेवल पे देखें तो वो BHU होता है और उससे बड़ा अगर कोई रूरल एरिया है तो वहाँ RSC रूरल हेल्थ सेंटर, उसके बाद तहसील हेड क्वार्टर, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट हेड क्वार्टर, ये एक इंफ्रास्ट्रक्चर है इस तरह का। इनमें अक्सर देखने में आता है कि लोगों को शिकायत रहती हैं। तो इसमें ऐसा है कि कुछ दवाइयाँ तो ऐसी हैं जो गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है, जो कदरे कम कीमत की होती हैं, और जो महंगी होती हैं वो आखिर आपको ख़रीदनी पड़ती हैं। वो आप BHU RSC तहसील हेड क्वार्टर या डिस्ट्रिक्ट हेड क्वार्टर लेवल पे जाएँ तो यही एक सूरत का सामना आपको करना पड़ता है। इसमें इतना है भी नहीं क्योंकि पाकिस्तान में टैक्स देने वालों की रेशो बहरहाल डायरेक्ट टैक्सेस की मैं बात कर रहा हूँ। इनडायरेक्ट टैक्सेस तो बहरहाल वो गरीब आदमी भी दे रहा है जितना अमीर आदमी दे रहा है, उसमें कोई इतना फ़र्क नहीं है। लेकिन डायरेक्ट जो इनकम टैक्सेस है वो आपको पता ही है, पाकिस्तान में चंद लाख हैं 25 करोड़ की आबादी में। सो अगर थोड़ा सा हम कंपेयर करें प्राइवेट और सरकारी अस्पतालों को तो मेरा ख्याल है जो डिस्ट्रिक्ट हेड क्वार्टर हैं वो बहुत कम सत्ता पे ऐसा होगा कि आपको बिल्कुल वो कबाड़खाने मिले अच्छी। मैं ये तो नहीं कहता कि हम उनका मुकाबला अगर यूरोप से करना शुरू कर दें तो ये भी ज़्यादती होगी, क्योंकि वहाँ एक अलग मयार है, टैक्स का निज़ाम अलग है, वहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो चुका है जिस हद तक, तो उनका मुकाबला तो नहीं किया जा सकता। लेकिन बहरहाल बुनियादी सहूलियात इतनी बुरी भी नहीं है जितना हम रोना रोते रहते हैं। प्राइवेट और सरकारी अस्पतालों को जब हम कंपेयर करते हैं तो आपको जो प्राइवेट अस्पतालों में डॉक्टर मिलते हैं तो वो भी वही होते हैं जो सरकारी अस्पतालों में काम कर रहे होते हैं या ड्यूटी दे रहे होते हैं, और वो वहाँ उतने ही अच्छे तरीके से आपको ट्रीट करते हैं। मैंने कहा ना कि शिकायत है, ऐसा नहीं है कि कोई बड़ी मसाली सिचुएशन है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि वो बड़ी बदतरीन कंडीशन है। जो प्राइवेट अस्पताल हैं वहाँ जो आपके बेड चार्जेस हैं या जो आपके जो रूम चार्जेस, अगर आपको प्राइवेट कमरा चाहिए तो उसके जितने चार्जेस हैं और जितनी वही डॉक्टर जो आपको 50 रुपये या 10 रुपये की पर्ची पे मिलता है वो या फ्री पर्ची पे मिलता है, तो वहाँ आपको उसके लिए 2000 फीस देनी पड़ती है, 1500 फीस देनी पड़ती है। इससे कम तो है नहीं, 1000 वाली तो मेरे ख्याल बात अब रही नहीं। यहाँ जो अस्पताल एक तो है कि अमले का जो रद्द अमल है या अमले का जो बिहेवियर है वो कैसा होता है, तो इसमें चंद एक खराबियाँ हैं। क्योंकि ज़ाहिर है एक तो ओवर बर्डन है, आबादी इतनी है कि बंदा हाइपर हो जाता है। बार बार अगर 10 बंदे आए हैं तो आपको 9 बंदे अगर आपको तंग आगे करते हैं, ये अमले की बात कर रहा हूँ, तो 10वें के साथ वो हो सकता है 9 दफ़ा बर्दाश्त कर ले, लेकिन 10वीं मरतबा जब कोई बंदा आता है तो उसके साथ आके वो उसका रद्द अमल दे देता है। तो बंदे बार कहते हैं कि देखें जी ये कितनी बदतमीज़ी है कि अस्पतालों में ये अमला इस तरह बात करता है। तो ये इसमें दो तरफ़ा थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा कि जो मरीज़ों के लवाकिन ऐसा आ जाते हैं, एक मरीज़ होता है 10-7 लवाकिन होते हैं, तो ये अपनी ये अवाम की तरफ से है कि उनको अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करनी चाहिए कि वो कम से कम इतनी तादाद में ना चले जाएँ। ठीक है कि हमारा मशरती सिस्टम ऐसा है कि यहाँ अगर पता ना करने जाएँ तो भी एतराज़ बन जाता है, और अगर जाएँ तो वहाँ फिर एक अलग अपनी तरह के मसाइल हैं। तो जो लोग जाते हैं तीमारदारी के लिए उनको भी कुछ ख्याल रखना चाहिए, और जो आगे अमला है उसको जिस तरह आपको कहते हैं उनकी बात माने। और रही बात अमले की तो उनके हवाले से है कि गवर्नमेंट को चाहिए कि साल में ना सही लेकिन 2 साल में कम से कम उनको 1 हफ़्ता 2 हफ्ते की ट्रेनिंग उसकी साइकोथेरापी वगैरह इस तरह करते रहें ताकि उनमें बर्दाश्त बढ़ती रहे। बहरहाल ये एक मसला ऐसा है जहाँ दो तरफ़ा मामला है, अवाम का रवैया भी यहाँ मैटर करता है और उनका भी। लेकिन ज़ाहिर है एक बंदा है, मैंने जैसे अर्ज़ किया पहले कि अगर 10 में से 9 बंदे जाते हैं वो अच्छा बर्ताव करता है, लेकिन वो बर्दाश्त भी करता है, और लेकिन वो 9 बंदों की जब वो प्रेशर होता है वो 10वें पे अगर निकलता है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो कोई बड़े बदतमीज़ हैं। डॉक्टरों की रूटीन चेकअप वो भी ठीक करते हैं, दवाइयाँ वही ज़ाहिर है जो मैंने कहा है कि जो सस्ती हैं या जो अवेलेबल होती हैं तो वो देते हैं, लेकिन जब ज़ाहिर है महंगी हैं तो वो दवाइयाँ जो पीछे से गवर्नमेंट ही नहीं देती तो वो आगे वो बेचारे क्या देंगे। हाँ, चोरियाँ जो होती हैं मेडिसिन की वो जो डॉक्टर्स या अमला मिल के करता है वो एक अलग है, लेकिन जितनी
دوائیاں ہوتی ہیں ان میں سے چلیں کچھ اپروچ کر کے لے لیتے ہیں, کچھ کو ویسے ہی عملہ دے دیتے ہیں. دوائیوں کی فروخت جو ہے اس حوالے سے ظاہر ہے وہ ایک الگ مسئلہ ہے, وہ ایڈمنسٹریٹو پرابلم ہے. وہ ظاہر ہے اگر ایم ایس یا آپ کا کوئی جزیری انتظامیہ ہے وہ ٹھیک ہے تو وہ کنٹرول رکھے گی, چیک اینڈ بیلنس رکھے گی, تو اس کو کم کیا جا سکتا ہے. یہ صرف مسئلہ ہے. صفائی کے حوالے سے کچھ مسائل ہیں, ایسا بھی نہیں ہے کہ وہی بڑی بہترین صورت ہے, اور نہ ہی ایسا ہے کہ بڑی کوئی آئیڈیل قسم کی ہے. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ کافی اچھی پوزیشن ہے, کیونکہ آخری 3-4 دفعہ میرا اس حوالے سے جانا ہوا ہے, اتفاق ہوا ہے اسپتال میں. تو میں نے سوچا ہے کہ یار کم سے کم لوگ جو میڈیا میں خاص کر نیگیٹیوٹی ہمیشہ آتی ہے اس حوالے سے پھیلاتے ہیں, تو اس کو کم سے کم ایک مثبت طریقے سے پیش کیا جائے کہ جو جہاں پرابلم ہے اس حوالے سے اپنا رول ادا کیا جائے. اگر آپ کو عملے کے رویے سے ہے تو وہاں آپ اپنا بھی دیکھیں کہ ایسا تو نہیں ہے کہ ایک پیشنٹ کے ساتھ ہم 10 بندے تیمارداری کرنے جا رہے ہیں اور وہاں ڈسٹربنس پیدا کر رہے ہیں, تو وہ عملہ اس کے رد عمل میں کچھ کرتا ہے تو وہ ظاہر ہے وہ آپ کو برداشت کرنا پڑے گا, یا عملے کے ساتھ آپ تعاون کریں وہاں, یہ آپ کی طرف سے. اور عملے کے لیے یہ ہے کہ وہ کم سے کم گورنمنٹ کو چاہیے کہ سال نہیں تو 2 سال میں ان کی سائیکو تھراپی اور ان کی ٹریننگ, ان کے اخلاق کی تربیت وہ ضرور کرنے کے لیے 1 ہفتہ 2 ہفتے کا کوئی پروگرام رکھ دیں, یہ تاکہ ان میں جو اپروو جو کیا کہتے ہیں اس میں بہتری لائی جا سکے, امپروومنٹ جو اس میں آ سکے. آتے ہیں پرائیویٹ اسپتالوں کی طرف. پرائیویٹ اسپتالوں میں تو سیدھی لوٹ مار ہے. آپ کے کمرے کا کرایہ وہ 5-7 ہزار, وارڈ میں 3-3.5 ہزار عام یہ ہے, روٹین میں ہے. حالانکہ یہ سراسر ظلم ہے. یہ ظلم اس لیے ہے کہ ڈاکٹرز جتنے بھی کماتے ہیں خاص کر پرائیویٹ ہاسپٹل والے, آپ ان کا ڈیٹا نکال کے دیکھ لیں یہ کتنے ٹیکس دیتے ہیں. یہ ٹیکس چوری کے ساتھ ساتھ عوام کی بھی کھال اتارتے ہیں. اور پرائیویٹ کمپنیوں, میڈیسن کمپنیوں کے ساتھ مل کر, یہ مخصوص کمپنیوں کے, آپ جس اسپتال میں چلے جائیں وہ ایک فارمولے پہ دوائی ہوتی ہے. اگر 5 کمپنیاں بنا رہی ہیں تو آپ کو سارے اسپتالوں والے جو ڈاکٹر تجویز کرتا ہے وہ اس کے میڈیکل اسٹور کے باہر سے وہ دوائی ملتی نہیں کہیں سے, جو تجویز کرے گا آپ کو اسی کے میڈیکل اسٹور سے ملیں گی. یہ اس طرح پھر وہ میڈیسن کمپنی کے ساتھ مل کر جو عوام کو لوٹتے ہیں, یہ بھی زیادتی ہے. ان کی قیمتیں منمانی قیمتیں ہیں, قیمتوں پہ چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. میڈیسن پہ جو ٹھیک ہے را مٹیریل جب مہنگا ہوتا ہے, امپورٹ ہوتا ہے تو اس کے اخراجات ہیں, لیکن اتنے بھی نہیں ہیں. لیکن ان کا جو مارجن پرافٹ ہے, پرافٹ مارجن جو ہے یہ سراسر ظلم ہے عوام پہ. اس کے بعد آپ پرائیویٹ ہاسپٹل میں جو ڈاکٹر اور پھر میڈیکل کمپنیوں کی جو ایک تو نیچے جو عملہ میڈیکل ریپ ہوتے ہیں وہ کس طرح کرتے ہیں. ایک میڈیکل کمپنی ظاہر ہے اور وہ بھی ان کی ریپرزینٹیو ہوتے ہیں. جو کمپنیاں ہوتی ہیں وہ ڈاکٹرز کو اگر آپ نے اسپتال تعمیر کرنا ہے تو وہ ایسی مثالیں ہیں کہ وہ کوئی فرض کریں 3 منزلہ بلڈنگ بنانی ہے تو وہ ایک سٹوری ایک کمپنی بنا کے دے رہی ہے, دوسری سٹوری دوسری کمپنی بنا کے دے رہی ہے, تو ظاہر ہے وہ کہاں سے پورا کریں گے. پھر ان کے بچوں کی پڑھائی کے سلسلے میں ڈاکٹرز کے وہ جو مل کے کمپنی والوں کے ساتھ یہ لوٹ مار کرتے ہیں. پھر یہ آج جمعرے ماشاءاللہ مسلمان ہیں, آج جمعرے پہ بھی تو جانا ہوتا ہے, تو وہ کمپنیاں بیچتی ہیں اور یہ اس طرح آگے عوام کو نچوڑتے ہیں, اور وہ کمپنیوں والے میڈیسن کمپنیوں والے ڈاکٹر کو اس طرح نوازتے ہیں. تو اس پہ چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے. اور کم از کم جو ڈاکٹرز حضرات ہیں جن میں سمپل MBBS ہیں, اس کے بعد کوئی اسپیشلسٹ ہے, اس کے بعد کوئی پروفیسر ڈاکٹرز ہیں, تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ ان کی جو فیس ہے نا اس کی ایک عدد مقرر کر دے کہ بھائی ایک جو سمپل MBBS ہے وہ فرض کر لیں 200 روپے لے, اس کے بعد کوئی اسپیشلسٹ ہے تو وہ 300 لے لے, 350 لے لے, اور اس طرح اگر کوئی پروفیسر ڈاکٹر ہے تو وہ 500 لے لے. یا اس کو آپ یہ ایک تجویز ہے, مطلب ضروری نہیں کہ اتنی رکھیں. اگر عام MBBS ڈاکٹر 500 رکھتا ہے اور جو پروفیشن کسی اپنے اسپیشلائزڈ ہے کسی شعبے میں تو وہ 700 کر لے, پروفیسر ڈاکٹر کی 1000 کر لے, 1500 کر لے. لیکن یہ جو 2,000 3,000 فیسیں رکھی ہوئی ہیں عام ڈاکٹر نے, یہ سراسر زیادتی ہے. اور گورنمنٹ کا اس پہ چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے. ان کو خاص کر جو FBR والے ہیں یہ گورنمنٹ کے ساتھ مل کر, اگر میرا خیال ہے پرائیویٹ جو پاکستان میں پرائیویٹ ہاسپٹلس ہیں ان سے اگر ریونیو اکٹھا کرنا شروع کر دیں تو 2,000 ارب ان سے اکٹھا کر سکتے ہیں. یہ چیک اینڈ بیلنس بڑا ضروری ہے. تھوڑا سا موازنہ پیش کیا, اس میں بہت بڑی زیادہ اور بھی بات ہو سکتی ہے خاص کر میڈیسن کے حوالے سے, لیکن چونکہ وہ پھر ویڈیو اتنی لمبی ہو جائے گی. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا.